हेलो फ्रेंड्स। आज हम आई एम नॉट अ रोबोट का थर्ड और लास्ट पार्ट डिस्कस करेंगे। अगर आपने पिछले दोनों पार्ट्स नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक से देख सकते हैं। पिछले पार्ट में हमने देखा कि AG3 रोबोट शहर में घूम रहा है। उसके पास कोई मेमोरी और डायरेक्शन नहीं है। दूसरी तरफ मिंक्यू अपने घर पहुंचता है। वो देखता है कि जिया और प्रोफेसर की टीम उसके लिए खाना बना रहे हैं। उसके बाद वो सब डाइनिंग टेबल पर बैठ जाते हैं। जिया और प्रोफेसर की टीम मिंक्यू को बताते हैं कि हम जल्द ऑस्ट्रेलिया जाने वाले हैं। ये सुनने के बाद उसे अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो नहीं चाहता था कि जिया ऑस्ट्रेलिया जाए। वो इन सब से कहता है, बाहर मौसम खराब है, इसलिए आप सब आज यहाँ स्टे कर लें। ये सुनकर सब स्माइल करने लग जाते हैं। दूसरी तरफ AG3 अपनी मेमोरी से दो वीडियोस को प्ले करती है। एक वीडियो में वार्डन कहता है कि हम इस रिपोर्ट को वेपन के तौर पर यूज करेंगे। दूसरी वीडियो में प्रोफेसर की टीम कहती है कि ये रिपोर्ट इंसानों की बहुत अच्छी फ्रेंड बनेगी। AG3 इन दोनों वीडियोस को कंपेयर करती है और वार्डन की वीडियो को डिलीट कर देती है। नेक्स्ट सीन में मिनक्यू जिया के पास जाता है। जिया मिनक्यू से कहती है कि आप बहुत उदास दिख रहे हो। मिनक्यू कहता है कि मैं एजी3 के गुम हो जाने की वजह से टेंशन में हूँ। जिया कहती है हम बहुत जल्द उसे ढूंढ लेंगे। नेक्स्ट हम मिनक्यू को एक रेस्टोरेंट में मैडम एक्स से मिलते हुए देखते हैं। ये फीमेल हमेशा मिनक्यू की हेल्प करती रही है। मैडम एक्स मिनक्यू को वार्डन की रियलिटी बताती है। वो कहती हैं कि वो बहुत बड़ा क्रिमिनल है और काफी मर्डर्स भी कर चुका है। पुलिस उसको अरेस्ट नहीं कर सकी क्योंकि वो कोई भी सबूत नहीं छोड़ता। अगर आप उस तक पहुंचना चाहते हो तो उसके अगेंस्ट सबूत इकट्ठा करने होंगे और ये सबूत वार्टन का ड्राइवर मुहैया कर सकता है। उसे किसी तरह एतमाद में ले लो। नेक्स्ट डे मैंक्यू और उसके असिस्टेंट वार्टन के ड्राइवर से मिलते हैं और उसे वार्टन के खिलाफ सबूत देने के लिए मनाने लगते हैं। मिंक्यू कहता है कि अगर आप हमें ये सबूत देंगे तो हमारे साथ साथ आप उन बेगुनाहों की फैमिलीज की भी हेल्प करेंगे जिनका मर्डर आपके बॉस ने किया है। और हाँ, आपको किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपकी हर तरह से हिफाजत और हेल्प के लिए तैयार हूँ। ये सब सुनकर वार्डन का ड्राइवर सबूत मेनक्यू को दे देता है। मेनक्यू का असिस्टेंट वो सबूत पुलिस को दे देता है। नेक्स्ट सीन में जिया मेनक्यू को एक ऐसी मीटिंग में लेकर जाती है जहाँ AG3 की बहुत बड़ी डील हो रही थी। मेनक्यू वहाँ जाता है और सारी रियलिटी बताता है जिसकी वजह से वो डील खत्म हो जाती है। मेनक्यू कॉल करके प्रोफेसर को आगाह करता है। उसके बाद वॉर्टन बहुत गुस्से में दिखाई देता है। वॉर्टन अब पूरी टीम को AG3 को ढूंढने के लिए लगाता है। दूसरी जानिब AG3 अपना रास्ता तलाश कर रही थी। AG3 एक बेंच पर जाकर बैठती है जहाँ एक भिखारी बैठा था। वो उससे हेल्प मांगती है मगर वो कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं देता। लेकिन थोड़ी देर के बाद कहती है कि मुझे अपना घर जाना है। सुनकर भिखारी उसे अपना टिकट दे देता है। प्रोफेसर की टीम CCTV को चेक करते हुए दिखाई देती है जो कि AG3 को तलाश कर रहे थे। जिया और मिनक्यू भी सड़कों पर AG3 को ढूंढ रहे थे। अचानक वार्डन की टीम के लोग AG3 को देख लेते हैं। AG3 एक लैपटॉप शॉप में जाती है और लैपटॉप शॉप से सर्च करती है और मेंक्यू का एड्रेस निकालती है और बस में बैठ जाती है। वार्डन के लोग उस शॉप में जाते हैं और AG3 का सर्च किया हुआ डाटा निकालकर एड्रेस मालूम करते हैं। वो लोग ये इंफॉर्मेशन अपने बॉस के असिस्टेंट को देते हैं। वो मिंटू के घर की तरफ जा रही थी। तभी
ایک وین اس کے پاس آتی ہے۔ وارڈن کے لوگ اسے کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ریلیٹیوز ہیں اور ہم آپ کو لینے آئے ہیں۔ ایچ3 یہاں خاموشی سے وین میں بیٹھ جاتی ہے۔ وارڈن بھی وہاں آ جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ ایچ3 کو لے کر جاتا، پولیس وہاں آتی ہے اور وارڈن کو اریسٹ کر لیتی ہے۔ پروفیسر کی ٹیم بھی وہاں پہنچ جاتی ہے اور ایچ3 کو واپس لیب میں لے آتی ہے۔ وہ اپنی اتنے سالوں کی محنت کو سامنے پا کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ جیا اور مینکیو بھی بہت خوش تھے۔ جیا کہتی ہے میں اب گھر چلتی ہوں، مگر مینکیو کہتا ہے مجھے بھوک لگی ہے، کھانا بنا دو، کیونکہ وہ جیا کے ساتھ تھوڑا اور ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتا تھا۔ وہ دونوں کچن میں جاتے ہیں۔ اس کے بعد پروفیسر اور اس کی ٹیم بھی وہاں آ جاتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں۔ ساتھ ہی وہ ایجی کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں جہاں ایجی انسانوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہے۔ وہ اس تجربے کو دیکھ کر بہت خوش تھے۔ پروفیسر کہتا ہے کہ ہم ایجی کے فیس کو چینج کرنے لگے ہیں اور وہ اس پہ کام شروع کرتے ہیں۔ اس کے بعد مینکیو ایک ایونٹ میں جاتا ہے۔ وہ وہاں کچھ بتانا چاہتا تھا۔ اس پریس کانفرنس میں اپنی عجیب بیماری کے بارے میں بتا دیتا ہے۔ وہ اس بیماری سے لڑ رہا ہے اور اس میں جیا، پروفیسر اور اس کی ٹیم اسے ہیلپ آؤٹ کر رہی ہیں۔ یہ سب میرے ساتھ ہیں اور آج ان کی وجہ سے میں یہاں ہوں۔ مینکیو کہتا ہے کہ وہ اس رپورٹ پر بہت جلد انویسٹ کرنے والا ہے۔ یہ نیوز لیک ہوتے ہی اس کی کمپنی کی اسٹاک مارکیٹ آسمان سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ وہ یہ سب شیئر کر کے کافی ریلیکس تھا۔ مینکیو جیا کو کال کرتا ہے کہ وہ دونوں آج ڈنر کے لیے جائیں گے۔ مینکیو نکل رہا تھا کہ اس کا اسسٹنٹ جوئے آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اب یہ جاب نہیں کر سکتا۔ مینکیو ریزن پوچھتا ہے مگر جوئے نہیں بتاتا۔ جیا اور مینکیو ڈنر کے لیے جاتے ہیں جہاں مینکیو بتاتا ہے کہ جوئے یہ جاب چھوڑ رہا ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ وہ ایسا نہ کرے۔ وہ جیا سے مشورہ لیتا ہے مگر جیا کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کے بعد وہ یہ بات پروفیسر اور اس کی ٹیم سے ڈسکس کرتے ہیں، مگر وہ بھی اس کا حل نہیں نکال پاتے۔ گھر جا کر بھائی سے ڈسکس کرتی ہے کہ آپ جاب نہ چھوڑیں۔ جوئے کی وائف یہ سن کر غصہ ہوتی ہے۔ اب وائف کے تیور دیکھ کر جوئے فیصلہ بدل لیتا ہے۔ مینکیو کے پاس جا کر وہ ری جوائن کرنے کی بات ڈسکس کرتا ہے۔ مینکیو سمجھ جاتا ہے کہ یہ فیصلہ اس پہ مسلط کیا گیا ہے، سو وہ کہتا ہے کہ آپ جب چاہو آ سکتے ہو، کوئی دباؤ نہیں ہے۔ جوئی اموشنل ہو جاتا ہے، وہ واپس جوائن کر لیتا ہے۔ اب کافی سال گزر جانے کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ پروفیسر ایک نیو روبوٹ کے بارے میں بتا رہے تھے۔ اس کے بعد جوئے مینکیو کی کمپنی کا آنر بن چکا تھا۔ وہ اپنی فیملی کے ساتھ مینکیو کے گھر کی طرف نکلتا ہے۔ پروفیسر کی ٹیم کے ممبرز بھی وہاں جا رہے تھے۔ جیا اپنی کمپنی کے بنائے ہوئے لیمپس انٹرنیشنل سیلرز کو پریزنٹ کر رہی تھی۔ ان کو یہ پروڈکٹ اچھی لگتی ہے اور وہ ڈیل ڈن کرتے ہیں۔ جیا بھی مینکیو کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ ایک گاڑی آتی ہے اور ایک آرمی والا اترتا ہے۔ جیا اس کو دیکھ کر خوش ہوتی ہے کیونکہ وہ شخص مینکیو تھا۔ وہ کمپنی جیا اور جوئی کو دینے کے بعد آرمی جوائن کر چکا تھا۔ وہ بھی جیا کو مل کے خوش تھا اور وہ دونوں گھر کی طرف خوشی سے جاتے ہیں۔ یہاں اس سیریز کا دی اینڈ ہو جاتا ہے۔ یہ تھا لاسٹ پارٹ۔ نیکسٹ کمال کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کرنا تو بنتا ہے۔ سو تھینک یو اینڈ ٹیک کیئر۔